यूके के कॉज लेटर जो कि काफ़ी महीने से इशू नहीं हो रहे थे, इसके बारे में अपडेट आ गई है कि 2 अप्रैल 2024 यानी कि 2 अप्रैल तक जिनको कॉज लेटर नहीं मिलेगा, उन सब के कॉज लेटर की एप्लीकेशन जो है वो कैंसिल कर दी जाएगी और अब उनको कॉज लेटर नहीं मिलेगा। क्या इसका मतलब ये है कि अब वो यूके नहीं आ सकेंगे? और अगर उनको अपना कॉज लेटर चाहिए है तो उनको क्या करना होगा? उसके लिए आज की वीडियो में मैं पूरी डिटेल्स में बताऊंगी आपको इसके बारे में कि क्या आप प्रोसीजर करेंगे जिसके साथ आपको कॉज लेटर इशू होगा, लेकिन आपकी फ़िलहाल की जो एप्लीकेशन है वो सारी 2 अप्रैल तक अगर आपको नहीं मिलता तो आपकी कैंसिल हो जाएंगी। यूके कॉज लेटर से रिलेटेड बहुत सी क्यूरीज भी आ रही थी, बहुत से मैसेजेस आ रहे थे, लेकिन मैं रिप्लाई नहीं कर पाई उसके लिए। तो आज की वीडियो में मैं आपके भी सब सवालों का जवाब दूंगी। यूके वाले जैसे कि अपनी नेट माइग्रेशन को रोकना चाहते हैं, उसको कम करना चाहते हैं। इसी सिलसिले में उन्होंने एक 5 पॉइंट प्लान इंट्रोड्यूस किया था अक्टूबर 2023 में। और अब ये भी जो कॉज लेटर इशू नहीं हो रहे थे, उसमें डिले आ रहा था बहुत ज़्यादा, काफ़ी महीने उन्होंने रोके रखे। ये सारा भी उसी जो नेट माइग्रेशन है उसको रोकने के लिए एक स्टेप था, जिसकी वजह से उन्होंने ये कॉज लेटर इशू करने बंद कर दिए हुए थे। अब फ़िलहाल उन्होंने कॉज लेटर इशू करने तो शुरू कर दिए हैं और पिछले 2-3 हफ्ते में कुछ लोगों को कॉज लेटर मिले भी हैं। अगर आपको मालूम नहीं कि ये 5 पॉइंट प्लान जो है ये क्या था और क्यों इंट्रोड्यूस कराया गया, इसके बारे में मैंने डिटेल वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में अटैच भी कर दूँगी, आप वो भी इसके बाद जाके देख सकते हैं। फ़िलहाल के लिए जहाँ पे वो स्किल्ड वर्कर्स को भी रोक रहे हैं, उनका उन्होंने थ्रेशोल्ड इंक्रीज़ कर दिया है। तो ये जो कॉज लेटर इशू नहीं हो रहा था, इसकी भी एक रीज़न यही थी कि वो चाहते थे कि मेजॉरिटी लोग जो हैं वो अब नई वाले रूल में फ़ॉल करें और पुरानी सैलरी के हिसाब से जो लोग आ रहे हैं उनमें वो मिनिमम लोगों को इधर लेके आएँ। इसीलिए उन्होंने बहुत अरसे रोके रखे और अब इशू करने शुरू किए हैं। लेकिन अब उन्होंने ये भी अनाउंस कर दिया है कि जिस किसी को भी उनका कॉज लेटर इशू नहीं हुआ 2 अप्रैल तक, उनकी एप्लीकेशन कैंसिल कर दी जाएगी। मगर इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि अब आपको कॉज लेटर मिलेगा नहीं, बल्कि आपको उसके लिए एक प्रोसीजर करना पड़ेगा, जिसके बारे में मैं आपको उनकी वेबसाइट से चल के गवर्नमेंट की वेबसाइट पे दिखाती हूँ, जहाँ पे पूरी अनाउंसमेंट है, ताकि आपको गवर्नमेंट की वेबसाइट से प्रूफ के साथ बता सकूँ कि क्या उन्होंने अनाउंसमेंट की है, आपको क्या प्रोसीजर करना है, जिससे अब आपको दोबारा से कॉज लेटर मिल सकता है। लेकिन इसमें बड़ा मसला ये है कि जिन लोगों की सैलरी 38,700 से कम की उनको मिली थी, उनकी कंपनी ने उनको ऑफ़र की और उसके साथ उनका कॉज लेटर इशू हो रहा था। अब उनको कॉज लेटर तभी मिलेगा अगर उनकी सैलरी जो है वो इस नए थ्रेशोल्ड से ऊपर होगी। इससे कम वाले थ्रेशोल्ड की जिनकी भी जॉब ऑफ़र्स थी और उनका कॉज लेटर भी नहीं आया, तो उन सारों को अब कॉज लेटर नहीं वो अप्लाई कर सकेंगे। लेकिन वो जिनकी सैलरी 38,700 से ऊपर है, वो दोबारा से कॉज लेटर को अप्लाई कर सकेंगे। तो चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ, जहाँ मैं आपको दिखाती हूँ उनकी वेबसाइट के उन्होंने क्या अनाउंसमेंट की है और आपको पूरा एक्सप्लेन करती हूँ इसके बारे में। गवर्नमेंट वेबसाइट पे अगर आप जाएँ तो एनेक्स S2 जो है सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप की, इसमें इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी गई है और ये चेंजेस उन्होंने बताई हैं कि क्या चेंज हो रहा है और किसको ये इफ़ेक्ट करेगा। तो कोई भी शख्स जिसको सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप 4 अप्रैल या उसके बाद इशू किया जाएगा या वो उसके बाद अप्लाई भी करेगा, तो उस पे नए रूल्स अप्लाई होंगे, यानी कि उसको नई सैलरी थ्रेशोल्ड चाहिए होगा और उसके अलावा जॉब्स के कुछ जो कोड्स हैं वो भी चेंज किए गए हैं, तो वो आपने नए कोड के हिसाब से अप्लाई करना होगा। इसके बाद नेक्स्ट उन्होंने बताया है कि इस सिस्टम को सबको मैनेज करने के लिए 2 अप्रैल 2024 को रात 7 बजे से लेके 4 अप्रैल की सुबह 9 बजे तक ये पोर्टल जो है जहाँ पे सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप के लिए आप अप्लाई करते हैं, वो पोर्टल जो है वो बंद रहेगा, यानी कि कोई भी शख्स जो है वो उस पे नई एप्लीकेशन नहीं कर सकेगा अप्लाई। उसके अलावा अगर किसी को कोई अपने रूट्स ऐड करने हैं तो वो भी नहीं कर सकेगा और ना ही कोई अपने लाइसेंस की रिन्यूअल के लिए अप्लाई कर सकेगा। उसके अलावा जो डिफाइंड सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप है उसके लिए भी अप्लाई नहीं किया जा सकेगा और ना ही इंक्रीज़ किया जा सकेगा या फिर रिन्यू किया जा सकेगा अनडिफाइंड सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप जो होते हैं उन लेटर्स को। उसके अलावा कोई भी जो स्पॉन्सर है वो नहीं सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप असाइन कर सकेगा किसी भी नए वर्कर को जिसको उस टाइम पे उन्होंने करना है स्पॉन्सर। तो इसलिए अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी में आते हैं तो ट्राई कीजिए कि आप 2 अप्रैल 2024 से पहले पहले स्पॉन्सर कर लें। अब आपको करना ये है कि 2 अप्रैल को रात 7 बजे से पहले पहले यूके के टाइम के हिसाब से आप अपना जो स्किल्ड वर्कर का जो भी आपने डिफाइंड सर्टिफिकेट ऑफ स्पॉन्सरशिप इशू करवाना है उसके लिए जल्द से जल्द अप्लाई कीजिए, क्योंकि उन्होंने खुद कहा है कि वो ट्राई करेंगे कि वो जितनी भी एप्लीकेशंस प्रोसेस कर सके वो इससे पहले प्रोसेस कर लेंगे। लेकिन जो भी एप्लीकेशन प्रोसेस नहीं होंगी
وہ ہو جائیں گی کینسل، اور پھر آپ کو 4 اپریل کو صبح 9 بجے کے بعد دوبارہ سے اپلائی کرنا پڑے گا۔ لیکن اس والے ڈیفائنڈ سرٹیفکیٹ آف اسپانسرشپ کو اب سے جو ہے وہ نئے رولز اپلائی ہوں گے، اگر ان کا 4 اپریل کے بعد اپلائی ہوگا، یا پھر 4 اپریل کے بعد آپ کو جو ہے دوبارہ سے اپلائی کرنا پڑ گیا۔ وہ امپلائر جن کو ڈی کاز جو ہے 4 اپریل سے پہلے ایشو ہوا ہے، لیکن اس پہ جو ان کا کوڈ ہے آکوپیشن کوڈ وہ ہے پرانا SOC 2010 کے حساب سے، تو وہ گرانٹ نہیں کر سکتے، اس پہ وہ امینڈ نہیں ہو سکتا، اس لیے آپ کو 2 اپریل سے پہلے پہلے اس کو اپلائی کر کے اس کو امینڈڈ کوڈ کے ساتھ اس کو ایشو کرنا ہے۔ پرانے کوڈ والا جو کاز لیٹر ایشو ہوا ہوگا وہ نہیں یوز ہو سکے گا۔ تو اس لیے آپ یہ ضرور چیک کر لیں کہ آپ کا جو آکوپیشن کوڈ ہے وہ کیا کوڈ لکھا ہوا ہے، وہ نئے والے کوڈز کے حساب سے ہے یا پرانا آکوپیشن کوڈ جو SOC 2010 کا ہے وہ والا لکھا ہوا ہے۔ نیکسٹ جو چینج آئی ہے وہ ہے یو کاز ایلوکیشن کے حساب سے۔ اب آپ انکریز نہیں کر سکتے، 4 اپریل کے بعد آپ کا جو کوٹا آپ کو ملا ہوا ہے وہی آپ کا ہوگا۔ اگر تو آپ نے 2 اپریل سے پہلے پہلے اس کے انکریز کے لیے اپلائی نہیں کیا تو 2 اپریل سے 4 اپریل کے بیچ آپ اپلائی نہیں کر سکیں گے، اور نہ ہی آپ انکریز کروا سکیں گے اس کو، تو اس لیے جلدی وہ اپلائی کیجیے اگر آپ کو کوئی بھی اپنا کوٹا انکریز کرانا ہے۔ اس کے علاوہ اگر تو آپ نے ریکویسٹ کیا ہوا ہے آلریڈی اور آپ کو 2 اپریل سے جو ہے اس سے پہلے پہلے مل جاتا ہے آپ کا یو کاز کا انکریز، تو بھی 2 اپریل تک تو جن کو آپ کاز اپنا ایشو کریں گے ان کو پرانی سیلری، لیکن اس کے بعد جس کو بھی کاز ایشو کیا جائے گا ان کو آپ نہیں، آپ کی میک شور کیجئے کہ ان کو جو ہے نئی سیلری تھریش ہولڈ کے حساب سے اور نیو امیگریشن رولز کے حساب سے ہی کاز لیٹر ایشو کیا جائے۔ قصہ مختصر یہ ہے کہ جو بھی آپ کاز لیٹر ایشو کریں گے کسی بھی ٹائپ کا، اگر تو وہ 2 اپریل 2024 سے پہلے پہلے ایشو کر دیں گے آپ رات 7 بجے سے پہلے، تو آپ کے پرانے رولز ہوں گے، اور اس کے بعد جو بھی ہوگا اس پہ آپ کو نیا کوڈ بھی چاہیے ہوگا، اور آپ کو نئے ریکوائرمنٹس بھی پورے امیگریشن کے اس کے پورے کرنے ہوں گے۔ اس کے علاوہ جو بھی اگر کاز لیٹر پرانے امیگریشن کے کوڈ کے ساتھ جو آکوپیشن کوڈ ہے یا پھر پرانی سیلری کے ساتھ ہوگا ایشو، وہ والا 2 اپریل کو شام 7 بجے کے بعد سے انویلڈ ہو جائے گا، اور اس کے مطابق آپ کے ورکر جو ہے وہ یہاں نہیں آ سکتے، یا جن ورکرز کو ایشو ہوا ہوا ہے ان کے لیے بھی وہ یہاں نہیں آ سکتے، تو وہ اپنے امپلائر سے ان کو دوبارہ سے لینا پڑے گا کاز، اور جن کے ایشو ہو جائیں گے وہ کینسل نہیں ہوں گے، وہ نارمل اپنا جو ان کا 3 منتھ کا ویلیڈیٹی پیریڈ ہے وہ اس کے لیے ویلڈ رہیں گے۔ اس کے علاوہ یہ ہے جو بھی اپلیکیشنز بنائی جائیں گی انٹری کلیئرنس کے لیے یا پرمیشن کی لی جائے گی کلیئرنس کی، اس پہ ان کو کنسیڈر کیا جائے گا پرانے سیلری تھریش ہولڈ کے حساب سے اور پرانے آکوپیشن کوڈ کے ساتھ۔ بے شک وہ اپلیکیشن جو ہے ورکر وہ بنائے اپنی انٹری کلیئرنس کی 4 اپریل کے بعد بھی، تب بھی ان کی پرانی والی ہی چلے گی، لیکن جن کو نہیں ملے گا، جیسے کہ میں نے پہلے کئی بار ویڈیو میں بتا دیا ہے، ان کو نئے کوڈز کی ضرورت ہوگی اور ان کو نئے سیلری تھریش ہولڈ کے ساتھ کی کاز لیٹر کی ایشو ہونے کی ضرورت ہوگی۔ تو آپ ٹرائی کیجئے کہ جلد از جلد جن کے پاس اپنے کاز لیٹر ہیں وہ اپنے ورکرز کو جن کو ان کو اسائن کرنا ہے ان کو وہ دیجیے تاکہ وہ آ سکیں، اور جن کا ابھی تک ایشو نہیں ہوا ان کے لیے یہ بہت ہی زیادہ بیڈ نیوز ہے، کیونکہ ان کو دوبارہ سے اپلائی کرنا پڑے گا، اور جن کی سیلری جو ہے وہ نئے تھریش ہولڈ کو میٹ نہیں کرتی ان کے لیے اب UK آنا بہت ڈیفیکلٹ ہو جائے گا، کیونکہ انہیں نئے سرے سے اپنی جاب کرنی پڑے گی، جو کہ جو ہے ایک پروسیس دوبارہ سے شروع ہوگا، اور زیادہ سیلری کی جاب ڈھونڈنا بھی اتنا آسان نہیں ہے، کیونکہ جو نیا تھریش ہولڈ ہے اس کی سیلری جو ہے یہ بہت ہی جو کوالیفائڈ سے آکوپیشنز ہیں ان میں آپ کو ملتی ہے، یہ بہت اچھی کمپنیز جو ہیں وہاں پہ یہ آپ کو تھریش ہولڈ ملتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو اور کوئی بھی کویشچنز ہو، ہوپ فلی میں نے سارے آپ کے کاز لیٹر کے ایشو سے ریلیٹڈ کویشچنز جتنے بھی آئے تھے وہ سب کا جواب دے دیا اس ویڈیو میں۔ اگر اور فردر کوئی بھی آپ کی کیوریز ہیں تو آپ مجھے میسج کر کے بتا سکتے ہیں، اور گورنمنٹ کی طرف سے ساتھ ساتھ جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آئے گی تو میں اس کے بارے میں بھی ویڈیو بناتی رہوں گی اور آپ کو اپڈیٹ انشاءاللہ کرتی رہوں گی اس کے بارے میں۔ تب آج کے لیے اتنا ہی، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔